बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस मॉड्यूल में हम ये देखेंगे कि जब हमारे पास कैटेगोरिकल डेटा अवेलेबल हो तो हमें उसको एनकोड करना पड़ता है, और ये एनकोडिंग इसलिए नेसेसरी होती है कि यूजुअली हमारे पास जितने भी टूल्स हैं डेटा साइंस के, वो न्यूमेरिकल डेटा पे काम करते हैं। जब हमारे पास टेक्स्ट स्ट्रिंग्स हों तो उसके ऊपर हमारे अक्सर फंक्शंस काम नहीं करते। लिहाजा अगर हमारे पास कैटेगोरिकल डेटा है जिसके अंदर हमारे पास टेक्स्ट स्ट्रिंग्स की वैल्यूज़ आ रही हैं, तो हमें कोई सिस्टम ऐसा बनाना पड़ता है कि हम उसको न्यूमेरिकल डेटा में कन्वर्ट कर लें। डेटा सेट के ऊपर मॉडल ट्रेनिंग से पहले एनकोडिंग करना बहुत ज़रूरी काम है। एनकोडिंग करने के डिफरेंट मेथड्स हैं और हर मेथड का एक डिफरेंट इम्पैक्ट होता है डेटा के ऊपर ड्यूरिंग द ट्रेनिंग प्रोसेस। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के कैटेगोरिकल डाटा आइटम्स आ सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जेंडर, सिटी, कंट्री, पेमेंट टाइप, ये सारे ऐसे फीचर्स हैं जिनकी वैल्यूज़ हमें स्ट्रिंग्स के अंदर मिलती हैं। एनकोडिंग इफ़ेक्ट करती है मॉडल की एक्यूरेसी को भी और मॉडल की इंटरप्रेटेबिलिटी को भी। मशीन लर्निंग के मॉडल्स को अपनी ट्रेनिंग के लिए सिर्फ न्यूमेरिकल डेटा चाहिए होता है, स्ट्रिंग डेटा पे वो ट्रेनिंग नहीं कर सकते। तो इसलिए हमारे पास जो इनकोडिंग होगी वो इफ़ेक्ट करेगी उस मॉडल की एक्यूरेसी को और उस मॉडल को हम कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं। हमारे पास दो डिफरेंट इनकोडिंग के मेथड्स हैं। पहला मेथड है वन हॉट इनकोडिंग। ये मेथड नॉमिनल यानी अनऑर्डर्ड कैटेगरीज़ के अंदर लगाया जाता है और इसके अंदर हम बाइनरी कॉलम्स बना लेते हैं फॉर ईच कैटेगरी ऑफ दैट कॉलम। दूसरी इनकोडिंग का मेथड हमारे पास ऑर्डिनल इनकोडिंग है। ये मेथड ऑर्डिनल डेटा पे यानी ऐसे डेटा पे लगाया जाता है जिसका कोई ऑर्डर हो। फॉर एग्जांपल लो, मीडियम और हाई, इनको हम डिफरेंट नंबर्स असाइन कर देते हैं जिससे हम इनका ऑर्डर भी डिफाइन कर सकते हैं। जब हम डेटा की इनकोडिंग कर रहे होते हैं तो कुछ कैटेगरीज हमारे पास आती हैं जिनका डेटा बहुत ही कम होता है, तो उनके लिए एक स्पेशल एक्स्ट्रा कॉलम बनाना फिजिबल नहीं होता, तो लिहाजा ऐसी कैटेगरीज को हम अदर्स की कैटेगरी के अंदर डाल देते हैं। इनकोडिंग करते हुए हमारे पास एक्स्ट्रा कॉलम्स क्रिएट होते हैं, तो हमें ये मेक श्योर करना होता है कि हमारे पास कहीं बहुत ज़्यादा कॉलम्स क्रिएट ना हो जाए, अदरवाइज़ जो है हमारे पास कर्स ऑफ डायमेंशनैलिटी आ जाता है। और कर्स ऑफ डायमेंशनैलिटी ये होता है कि डेटा के अंदर इतनी ज़्यादा डायमेंशंस बन जाती हैं कि उसके अंदर जनरलाइजेशन मुश्किल हो जाती है। अगर हमारे डेटा के अंदर डायमेंशंस बहुत ज़्यादा हो जाए तो फिर उसके अंदर से पैटर्न्स निकालना मुश्किल हो जाता है और लिहाजा मॉडल की एक्यूरेसी कम हो जाती है। जब भी आपने एनकोडिंग करनी है तो उसके बाद फिर आप इनकोडेड डेटा को एक दफ़ा इंस्पेक्ट भी कर लें, हेड का मेथड यूज़ करके या इन्फो का मेथड यूज़ करके। तो हम चलते हैं पाइथन की तरफ और इनकोडिंग की ये दोनों जो स्कीम्स हैं इनकी प्रैक्टिस करते हैं। पाइथन के अंदर हम पांडास लाइब्रेरी को यूज़ करेंगे और उसके अंदर हम कुछ डेटा बना लेंगे। हमारा जो डेटा फ्रेम है उसके अंदर एक सिटी का फीचर है, एक सेगमेंट का फीचर है और एक सेल्स का फीचर है। तो हम देख सकते हैं कि हमारा डेटा फ्रेम क्रिएट हो गया है जिसके अंदर 5 रिकॉर्ड्स हैं, उसमें सिटी, सेगमेंट और सेल्स के कॉलम्स हैं। अब इसके अंदर हम ये देख सकते हैं कि जो हमारे सिटी और सेगमेंट के कॉलम्स हैं इनमें स्ट्रिंग डेटा आ रहा है, यानी कि कैटेगोरिकल डेटा आ रहा है। तो हम इसके अंदर वन हॉट इनकोडिंग को यूज़ करते हैं जिससे इसके अंदर कॉलम्स क्रिएट हो जाएंगे और हमारा डेटा जो है वो बाइनरी फॉर्मेट में यानी न्यूमेरिकल फॉर्मेट में आ जाएगा। हम यहाँ पे वन हॉट इनकोडिंग इसलिए लगा रहे हैं कि जो हमारे पास कैटेगोरिकल डेटा है उसके अंदर कोई ऑर्डर नहीं है, यानी हम ये नहीं कह सकते कि लाहौर इज़ ग्रेटर दैन कराची,
یا اسلام آباد از گریٹر دین کراچی. ون ہاٹ انکوڈنگ کرنے کے لیے ہم پانڈاز کا ایک فنکشن یوز کرتے ہیں جس کا نام ہے گیٹ ڈمیز. تو اس فنکشن سے ہم جو ہے ون ہاٹ انکوڈنگ کر سکتے ہیں اپنے کیٹیگوریکل ویریبلس کی. اس کے اندر ہم اپنا ڈیٹا فریم پاس کریں گے اور بتا دیں گے کہ ہمیں سٹی کے کالم پہ اور سیگمنٹ کے کالم پہ ون ہاٹ انکوڈنگ چاہیے. اور اس پہ ہم ایک اور پیرامیٹر دیتے ہیں ڈراپ فرسٹ از اکول ٹو ٹرو، جس سے وہ پہلے کالم کو ڈراپ کر دیتے ہیں. اب ہم اس کوڈ کو چلائیں گے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے سٹی کے کالم کو اسٹڈی کیا. اس کے اندر 3 ڈفرینٹ ویلیوز آ رہی ہیں، لاہور، کراچی اور اسلام آباد. لہٰذا اس نے 3 کالم بنا دیے، سٹی اسلام آباد، سٹی کراچی اینڈ سٹی لاہور. اور اس کے اندر جو ویلیوز اب آئی ہیں وہ ٹرو اور فالس کی آئی ہیں، جو کہ بائنری ویلیوز ہیں، یعنی کہ یہ نومیریکل کالمز بن چکے ہیں. اس کے بیک گراؤنڈ میں ٹرو کا مطلب 1 ہوتا ہے اور فالس کا مطلب 0 ہوتا ہے. سملرلی سیگمنٹ کے کالم کے اندر اس نے دیکھا کہ 3 ویلیوز آ رہی ہیں، اے، بی اور سی. لہٰذا اس نے سیگمنٹ کے بھی 3 کالم بنا دیے، سیگمنٹ اے، سیگمنٹ بی اور سیگمنٹ سی. ان کے اندر بھی بائنری ڈیٹا آ رہا ہے جو کہ نومیریکل ڈیٹا ہوتا ہے. لہٰذا یہاں پہ ہماری ون ہاٹ انکوڈنگ ہو گئی ہے اور فار ایوری کالم وی ہیو کریٹڈ 3 نیو کالمس. اس انکوڈنگ کو انٹرپریٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر ایک کالم میں ایک ویلیو فالس آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس ریکارڈ کے اندر یہ والا سٹی نہیں آیا. تو ہم اسلام آباد میں فالس دیکھیں گے، کراچی میں فالس دیکھیں گے اور لاہور میں ٹرو دیکھیں گے پہلے ریکارڈ کے مطابق. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلے ریکارڈ کے اندر سٹی ہے وہ ہمارا لاہور ہے. ون ہاٹ انکوڈنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک کالم سے جتنے بھی کالم بنائیں گے ان میں سے صرف ایک ویلیو ٹرو ہوگی، باقی ساری فالس ہوں گی. اس لیے ہم اس کو ون ہاٹ یعنی ون ٹرو ویلیو کہتے ہیں. اگر ون ہاٹ انکوڈنگ کے اندر آپ کے پاس ملٹیپل کالمز میں ٹرو آیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کوڈنگ کے اندر کچھ گڑبڑ ہو گئی. نیکسٹ ہم آرڈینل انکوڈنگ کو دیکھیں گے اور اس کے لیے ہم ایس کے لرن یعنی سائیکٹ لرن کی لائبریری کو یوز کریں گے. سائیکٹ لرن جو ہے یہ سائنس کٹ کے نام سے ہے اور یہ بڑی اچھی لائبریری ہے جس کے اندر ہمارے پاس سائنٹیفک ٹولز اور سائنٹیفک میتھڈز اویلیبل ہو جاتے ہیں. تو ہم اس کو پپ انسٹال سائیکٹ لرن سے انسٹال بھی کر سکتے ہیں. یہاں پہ ہم سائیکٹ لرن ڈاٹ پری پروسیسنگ جو ماڈیول ہے اس کے اندر سے صرف ایک فنکشن کو امپورٹ کریں گے جو ہے آرڈینل انکوڈر. اب یہاں پہ ہم ایک اور ڈیٹا فریم لیتے ہیں جس کے اندر ہمارے پاس سائز کا ایک کالم ہے اور اس کے اندر 5 ویلیوز ہیں، اسمال، میڈیم اور لارج. اس کی جب ہم آرڈینل انکوڈنگ کریں گے تو ان تینوں کو 3 ڈفرینٹ نمبرز اسائن ہو جائیں گے. اس کو کوڈ کو ہم چلاتے ہیں تو ہمارے پاس یہ ڈیٹا فریم آ گیا جس میں ایک کالم ہے اور یہ ساری ویلیوز ہیں. اور جب ہم اس کی آرڈینل انکوڈنگ کروائیں گے یوزنگ ایس کے لرن لائبریری تو اس کے اندر پھر ہمارے پاس 3 ویلیوز اسائن ہوگی، اسمال کو 0، میڈیم کو 1 اور لارج کو 2 ویلیو. لہٰذا ہم نے سائز کے کالم کو ایک نومیریکل کالم یعنی سائز انکوڈڈ کے اندر انکوڈ کر دیا ہے. یہ ہماری آرڈینل انکوڈنگ ہے جس میں ہم آرڈر آف آئٹمس کو پریزرو رکھتے ہیں.